बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 3 मार्च 2021 बहुत सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात, सऊदी अरब के कानून और सऊदी अरब की ज़्यादा तरीन खबरों से बर वक्त आगाह रहना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल आपके लिए लेकर आता है ऑथेंटिक खबरें। तो सब्सक्राइब कीजिए, घंटी के निशान को दबाइए ताकि आप तक बर वक्त खबरें पहुँच सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी जो गैर मुल्की होने के नाते आपके लिए जानना ज़रूरी है या आप जानना चाहते हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे आज शाम की पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में पार्ट टाइम वर्कर्स की मांग बढ़ने लगी। कोरोना की वबा में बहुत से कारोबार आर्जी तौर पर अपनी शॉप्स बंद करने पर मजबूर हुए, जिससे सऊदी अरब में पार्ट टाइम वर्कर्स की मांग में इजाफा हो रहा है। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी वजारत बराए अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद ने अल अरेबिया नेट को बताया कि फ्लेक्सिबिलिटी मुलाजमत प्लेटफॉर्म की मकबूलियत सऊदी अरब में बढ़ने लगी है। 3000 से ज़्यादा इदारे फ्लेक्सिबल जॉब्स प्लेटफॉर्म पर रजिस्टर कर चुके हैं, जबकि 2400 के करीब मुलाजमत के मुआहदों का इंदराज भी हो चुका है। सऊदी अरब ने हाल ही में रिटेल और होलसेल के तजारती इदारों, सामान फरोख्त करने वाले मराकज़, इंजीनियरिंग कंसल्टेंसियों, तामीरात और लॉजिस्टिक सर्विसेज वगैरह में मुलाजमत का नया निज़ाम मुतारिफ कराया है। इससे एक तरफ तो सरमायाकारों को सस्ते सऊदी कारकुन हासिल हो रहे हैं और दूसरी जानब मुस्तकिल बुनियादों पर किसी एक जगह मुलाजमत ना कर सकने वाले मुकामी शहरियों को रोज़गार के मौके भी मिल रहे हैं। ये जुज़ वक्ती मुलाजमत का ऐसा निज़ाम है जिसके तहत ताजरों को अपनी ज़रूरी काम निपटाने के लिए पार्ट टाइम कारकुन मिल जाते हैं और मुकामी नौजवानों को फारिग वक्त जो उसको मसरूफियत में लगाने के मौके भी मिलने लगे हैं। सऊदी अरब में ड्राइविंग का लाइसेंस के हसूल और बुनियादी शराइत। सऊदी अरब में ट्रैफिक पुलिस ने ड्राइविंग लाइसेंस हासिल करने के लिए कानून की शिक नंबर 36 के तहत उम्र की हद 18 जबकि अवामी ड्राइवर के लिए कम अज़ कम 20 साल मुकर्रर की है। ट्रैफिक पुलिस 7 बुनियादी जो शराइत हैं वो मुकर्रर की हैं जिनको पूरा करने पर ड्राइविंग लाइसेंस मुमकिन होता है। सबसे पहले दरख्वास्त गुज़ार की उम्र 18 साल होनी चाहिए। लाइसेंस हासिल करने वाले के खिलाफ नशा करने या नशावर अशिया फ़रोख्त करने के हवाले से अदालत से कोई केस ना हो। जो दरख्वास्त गुज़ार है वो जिस्मानी तौर पर फिट हो। नंबर 4 ड्राइविंग का इम्तहान पास करे। नंबर 5 पर लाइसेंस की फ़ीस अदा की जाए। नंबर 6 अगर पुराने चलान हो तो उन्हें अदा किया जाए। कानूनी तौर पर मुकीम यानी कारआमद इकामा रखता हो। ये शराइत हैं जिन्हें हर सूरत में मुकम्मल करना ज़रूरी होता है। ड्राइविंग लाइसेंस हासिल करने के लिए बुनियादी तौर पर 2 तरीके हैं। एक, अपने मुल्क का ड्राइविंग लाइसेंस जारी जो रखने वाले हैं उनका लाइसेंस जल्द जारी किया जाता है, जबकि ऐसे अफराद जिनके पास कोई ड्राइविंग लाइसेंस ना हो उन्हें ट्रैफिक पुलिस के मंजूर शुदा ड्राइविंग स्कूल में मुकर्रर तालीम हासिल करने के बाद इम्तहान देना होता है। वो गैर मुल्की जिनके पास अपने मुल्क का ड्राइविंग लाइसेंस होता है उन्हें चाहिए कि वो उसका अरबी में तर्जुमा करवा कर उसे अपने मुल्क के सफारत खाने से तस्दीक करवाएँ। उसके बाद ट्रैफिक पुलिस के मंजूर शुदा ड्राइविंग स्कूल की वेबसाइट पर रजिस्टर करें और वहाँ से ड्राइविंग का इम्तहान दें। इम्तहान में पास होने वालों को ड्राइविंग लाइसेंस जारी कर दिया जाता है। ऐसे अफराद जो टेस्ट में पास नहीं होते उन्हें कम अज़ कम 30 घंटे की तरबियत दी जाती है जो 3 घंटा फ़ी यौम के हिसाब से होती है। वो अफराद जो गैर मुल्की ड्राइविंग लाइसेंस नहीं रखते उनके लिए ड्राइविंग स्कूल में रजिस्ट्रेशन करके 90 घंटे की ट्रेनिंग हासिल करना लाजमी है जो 30 दिन तक मुहित हो सकती है और 3 घंटा यौमिया के हिसाब से होती है। ड्राइविंग की क्लासेस मुकम्मल होने के बाद इम्तहान से गुजरना पड़ता है जिसमें ड्राइविंग और ट्रैफिक जो साइंस है उसका टेस्ट भी पास करना लाजमी होता है। कोरोना वैक्सीन आने से तेल की तलब में इजाफे की उम्मीद। सऊदी अरामको के सरबराह इंजीनियर अमीन हसन नासिर ने कहा कि कोरोना वैक्सीन की तकसीम से तलब की जो तेल है उसमें इजाफे की उम्मीद पैदा हो रही है। तवानाई की 7 रोज़ा कॉन्फ्रेंस के एजेंडे पर बात करते हुए उन्होंने इस ख्याल का इजहार किया। कॉन्फ्रेंस के शुरका पेट्रोल और गैस के शोबे के रुझानात, इक्तिसादी तब्दीलियों और तवानाई के शोबे में तब्दीलियों पर बात कर रहे थे। इस कॉन्फ्रेंस के मुबाहिसों में शेफरोन कंपनी के सीनियर एग्जीक्यूटिव माइकल वर्थ और IHS कंपनी के चेयरमैन भी शरीक थे। अल नासिर ने सऊदी अरामको पर कोरोना के वबा के असरात से मुतल्लिक सवाल का जवाब देते हुए कहा कि हमें सदी के सबसे बड़े बहरान का सामना है। गैर मुल्की कारकुन किन 2 सूरतों में कफील से मुसालहत कर सकता है। सऊदी अरब में गैर मुल्कियों के लिए इकामा और रहायशी कवानीन वाज़े हैं जिन पर अमल करना सब के लिए लाजमी होता है। इन्फो टीवी के सामईन की जानब से अपनी मुश्किलात और मसाइल के हवाले से मज़ीद सवालात भेजे गए हैं।
ایک غیر ملکی کارکن نے وزارت افرادی قوت کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر سوال کیا کہ اس کے کفیل نے اسے پچھلے 6 مہینے سے تنخواہ نہیں دی، اقامہ ختم ہو چکا ہے، کفیل نے تجدید بھی نہیں کرایا، حقوق طلب کرتے کرتے تھک گیا ہوں، اقامے کی تجدید کی درخواست بھی اسے کی لیکن بے سود، اب بتائیں میں کیا کروں۔ عدل ویب سائٹ کے مطابق سعودی وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود کا جواب میں کہنا تھا کہ سعودی عرب میں مقیم غیر ملکی ملازم 2 صورتوں میں اپنے کفیل کے ساتھ مصالحت کر سکتا ہے۔ بیان میں کہا گیا کہ اصولی طور پر غیر ملکی ملازم حقوق دینے سے انکار یا اقامے کی تجدید نہ کرانے کی صورت میں لیبر آفس کے ذریعے دوستانہ ماحول میں صلح کر سکتا ہے۔ یہ کوشش ناکام ہونے کی صورت میں اسے قانونی دعویٰ پیش کرنے کا اختیار ہوگا۔ تفصیلات کے لیے وزارت کی ویب سائٹ سے رجوع کیا جا سکتا ہے۔ شاہد علی دریافت کرتے ہیں نقل کفالہ کا طریقہ کار کیا ہے۔ جس نئے شخص کی کفالت میں آپ جانا چاہتے ہیں وہ اپنے ابشر اکاؤنٹ سے آپ کے موجودہ کفیل کو طلب یعنی ڈیمانڈ ارسال کرے، جسے سابق کفیل منظور کرنے کے بعد جوازات میں مقررہ فیس ادا کی جائے گی، جس کے بعد کفالت تبدیل ہو جائے گی۔ کفالت تبدیلی کے لیے سابق کفیل کی منظوری لازمی ہے، تاہم اگر سابق کفیل تنخواہ ادا نہیں کرتا اور اقامے کی تجدید میں بھی تاخیر کرتا ہے تو اس صورت میں لیبر آفس میں کمپلین کی جا سکتی ہے، تاہم اس کے لیے آپ کے پاس ڈاکومنٹڈ پروف ہونا ضروری ہے، جس کے بعد لیبر آفس کفالت تبدیلی کا حکم دے سکتا ہے۔ ثناء اللہ لغاری کا سوال ہے، میرا اقامہ ختم ہوئے 3 سال ہو گئے، کفیل چھٹی بھی نہیں لگا رہا، پاکستان جانا چاہتا ہوں، کیسے جا سکتا ہوں؟ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے اقامہ قوانین کے تحت آجر یعنی کفیل اس بات کا پابند ہے کہ وہ اپنے کارکنوں کی ذمہ داری پوری کرے، جس میں کارکنوں کو بروقت تنخواہوں کی ادائیگی، رہائش اور طبی سہولت، اقامہ کی تجدید، خروج عہدہ اور خروج نہائی کی فراہمی وغیرہ شامل ہیں۔ موجودہ قوانین کے تحت کفیل کی مرضی کے بغیر خروج نہائی نہیں لگایا جا سکتا، کیونکہ محکمہ پاسپورٹ میں کفیل کے ابشر سسٹم سے ہی خروج نہائی لگایا جاتا ہے۔ یہ اختیار کفیل کو ہی ہے، کسی اور کو نہیں۔ اگر آپ مستقل طور پر جانا چاہتے ہیں تو کفیل سے کہہ کر اقامہ تجدید کرائیں، اس کے بعد خروج نہائی حاصل کریں۔ اگر کفیل اقامہ کی تجدید اور خروج نہائی نہ لگائے تو مکتوب العمل میں کیس کریں۔ سفارت خانے یا قونصلیٹ کا ویلفیئر سیکشن اس سلسلے میں آپ کی قانونی مدد کر سکتا ہے۔ سید خالد پوچھتے ہیں کہ انٹرنیشنل فلائٹس کب اوپن ہوں گی؟ وزارت وزارت صحت متعلقہ اداروں کے ساتھ اس پر غور کر رہی ہے۔ اس بارے میں ابھی حتمی طور پر سرکاری طور پر کوئی اعلان نہیں کیا گیا، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ جو کہ پابندیاں اندرونی طور پر لگائی گئی تھیں اس کی تاریخ 5 مارچ کو ختم ہونے جا رہی ہے، تو امید یہی کی جا رہی ہے کہ 1 سے 2 دن کے اندر، آج یا کل کے اندر وزارت داخلہ کی طرف سے اعلان کیا جائے گا، یا تو پابندیوں میں مزید توسیع کی جائے گی یا پابندیوں میں نرمی اختیار کی جائے گی۔ اس کے لیے بہت جلد ہی فیصلہ آنے والا ہے۔ اس کے جیسے ہی سرکاری سطح پر اعلان ہوگا ہم آپ کو انفو ٹی وی چینل کے توسط سے ضرور بتائیں گے۔ مزید خبروں کی طرف بڑھتے ہیں۔ دبئی میں رمضان خیموں کے تمام اجازت نامے منسوخ کر دیے گئے۔ دبئی میں کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے جاری حفاظتی اقدامات کے باعث رمضان خیموں کے تمام اجازت نامے کینسل کر دیے گئے۔ عرب نیوز اور امارات اليوم کے مطابق اسلامی امور اور خیراتی سرگرمیوں سے متعلق محکمے نے ایک بیان میں کہا کہ رمضان خیموں کی اجازت ناموں کی منسوخی کا مطلب یہ ہے کہ مساجد، گھروں یا کسی بھی عوامی مقامات کے باہر خیمے لگانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ بیان میں کہا گیا کہ اس کا مقصد بڑے اجتماعات کو روکنا ہے تاکہ لوگ کورونا کی وبا کے دوران سماجی فاصلے کی پابندی کریں۔ گاڑیوں اور الیکٹرانک سامان کی چوری پر شہری گرفتار۔ سعودی عرب میں مکہ مکرمہ پولیس نے 17 گاڑیوں اور الیکٹرانک آلات کی چوری میں ملوث سعودی شہری کو گرفتار کیا ہے۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق چوری کی وارداتوں کی شکایت پر متعلقہ اداروں نے کارروائی کی۔ تمام وارداتیں یکساں انداز میں ہو رہی تھیں۔ پولیس ترجمان نے بتایا کہ مقامی شہری کو نشاندہی کر کے حراست میں لے لیا گیا، وہ عمر کے دوسرے عشرے میں ہیں۔ شاہی محافظ دستے کے 3 اعلیٰ عہدیدار کرپشن کے الزام میں گرفتار۔ سعودی عرب میں شاہی محافظ دستے رائل گارڈ سے وابستہ 3 اہلکاروں اور ایک افسر کو کرپشن کے الزام میں حراست میں لے لیا گیا۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق ادارہ انسداد کرپشن نے کہا کہ گرفتار ہونے والے افسروں پر الزام ہے کہ انہوں نے اپنی اور اپنے رشتہ داروں کے نام پر بنائی گئی کمپنیوں کو 400 ملین ریال مالیت کے ٹینڈر جاری۔ مکہ مکرمہ اور مدینہ ریجن میں بدھ کو گرد آلود ہوائیں چلنے کا امکان۔ سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز نے کہا کہ آج 3 مارچ کو سعودی عرب میں موسمی تبدیلیوں سے متعلق پیش گوئی۔
अखबार 24 के मुताबिक कौमी मरकज़ ने बयान में कहा कि मक्का मुकर्रमा और मदीना रीजनों और जनूब मगरिब के कोहिस्तानी इलाकों में गर्द आलूद हवाओं की वजह से हद नज़र महदूद होने का इम्कान है। गर्द आलूद हवाओं का सिलसिला निजरान तक पहुँच जाएगा, जबकि सऊदी अरब के शुमाली और वस्ती इलाके भी इसकी लपेट में होंगे। कौमी मरकज़ ने बताया कि बुध को मतला जुज़वी तौर पर अबल आलूद रहेगा। जनूब के कोहिस्तानी इलाके मक्का, मदीना, कसीम, हाइल और हदूद शुमारिया में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। ये था हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद खबरों के लिए रात 12 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।